अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। मार्केट के सेंटिमेंट्स एक दफ़ा फिर पॉजिटिव नोट पे दिखाई दे रहे हैं। वीक का एंड है, पॉजिटिव जेस्चर है, मार्केट में परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है, इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा दिखाई दिया। इट मीन्स कि ओवरऑल मार्केट के अंदर ट्रस्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई दे रहा है और फाइनली 45,500 साइकोलॉजिकल बैरियर अबव नजर आ रहे हैं। इट मीन्स कि ओवरऑल मार्केट के अंदर बुलिश नोट विटनेस किया गया है। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस क्या रही? ओपन हुई मार्केट 45,344.54, हायर साइड मार्केट की 45,916.33, अच्छा इंट्राडे हाई दिखाई दे रहा है। लोअर वॉज 45,344.54, सेम एज द ओपनिंग एंड फाइनली क्लोजर 45,654.34 का, यानी कि 309.8 का इजाफा देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने अच्छे वॉल्यूम्स जनरेट हुए हैं, 694.38 मिलियन शेयर्स, वैल्यू रही मार्केट की 21.56 बिलियन रुपीस और ओवरऑल चेंज रहा 52.97 मिलियन शेयर्स का गेन। ओके, नेक्स्टली मार्केट के अंदर ओवरऑल परफॉर्मेंस 600 अबव पॉइंट्स का इजाफा ओवरऑल देखा गया। इट मीन्स कि 309 पॉइंट्स का इजाफा। इट मीन्स कि मार्केट के अंदर परफॉर्मेंस अच्छी नजर आ रही है और ओवरऑल जो जेस्चर है काफ़ी हद तक पॉजिटिव नोट में दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। अपार्ट फ्रॉम मार्केट साइड्स, ओवरऑल मार्केट की परफॉर्मेंस हम डिस्कस करेंगे आज ऑटो सेक्टर के ऊपर, क्योंकि ऑटो पॉलिसी भी अनाउंस होने वाली है और ओवरऑल इलेक्ट्रिक कार्स आने वाली हैं। इलेक्ट्रिक कार्स फ्यूचर की बात हो रही है, तो क्या इनका जो है वो इम्पैक्ट होगा मार्केट के ऊपर और ओवरऑल इनके आने से इन्वायरमेंट कितना ज़्यादा पॉजिटिवली हम कहेंगे साफ होता हुआ दिखाई देगा, क्लियर होता हुआ दिखाएगा। रिपोर्ट देखें, वापस आते हैं, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पेट्रोल की बजाय बिजली से चलने वाली माहौल दोस्त गाड़ियों की मकबूलियत पाकिस्तान समेत दुनिया भर में तेजी से बढ़ रही है। नक्लो हमल का मुस्तकबिल अब इलेक्ट्रिक गाड़ियों की सूरत में अवामुन्नास के सामने आने को है। पेट्रोल और डीजल से चलने वाली कारों के मुकाबले में दुनिया भर में इलेक्ट्रिक कारों की दस्तयाबी ताहाल इस कदर आम नहीं, और चूंकि उन्हें जदीद टेक्नोलॉजी से तैयार किया जा रहा है, इसलिए उनकी कीमतें भी कुछ ज्यादा हो सकती हैं। इन दिनों इंटरनेट पर ऐसी कई गाड़ियां मौजूद हैं जो देखने में रिवायती कारों की तरह नहीं, लेकिन बिजली से चलने की वजह से उन्हें पजीराई मिलती है। सवाल यह है कि पाकिस्तान में नई इलेक्ट्रिक गाड़ियों की दरामद कैसे मुमकिन होगी। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के मुताबिक मुल्क में नई गाड़ियां बआसानी दरामद की जा सकेंगी, बशर्त ये कि आप इसके लिए कस्टम ड्यूटी और टैक्सेस अदा करें, जो कि दरामद के अमल और तकाजों के लिए जरूरी है। फिलहाल पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक गाड़ियां बड़ी तादाद में सड़कों पर इसलिए नजर नहीं आती क्योंकि उनकी रजिस्ट्रेशन का तरीक़ाकार मुख्तलिफ है। इलेक्ट्रिक व्हीकल के इस्तेमाल से न सिर्फ गाड़ियों का खर्च कम होगा, बल्कि उससे पाकिस्तान में मुकामी सतह पर भी गाड़ियां, मोटरसाइकिल और रिक्शे तैयार होने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। इस मंसूबे से न सिर्फ 60% अखराजात कम होंगे, बल्कि फजाई आलूदगी में भी कमी आएगी। यही नहीं, बल्कि दूसरी जाने पैदावारी यूनिट्स को सहूलियात भी दी जाएंगी। पेट्रोल और डीजल पर चलने वाली गाड़ियां बैटरी पर मुंतकिल हो जाएंगी और नई इलेक्ट्रिक गाड़ियां तैयार हो सकेंगी। इस पॉलिसी के बायस मुल्क में रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। गैस की कमी के बायस 3000 CNG स्टेशन बंद हैं, जिनको इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन में तब्दील किया जा सकेगा। पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक कार, रिक्शा, वैन और ट्रक के आने से तेल की दरामदात अरबों डॉलर तक कम हो जाएंगी, जिसकी वजह से कसीर ज़र मुबादला की बचत भी होगी। जबकि इस फैसले से मुल्क में आलूदगी और स्मोक जैसे मसाइल में भी कमी आएगी, क्योंकि इलेक्ट्रिक गाड़ियां तेल और गैस से चलने वाली गाड़ियों के मुकाबले में 70% तक कम आलूदगी का बायस बनती हैं। एट द सेम टाइम जब हम देखते हैं कि एयर पोल्यूशन की बात होती है और फिर इलेक्ट्रिक कार्स में इतनी ज़्यादा हम कहेंगे कि खूबियां हैं, इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए यही कहा जाता है कि फ्यूचर में इलेक्ट्रिक कार्स ही ज़्यादातर ओवरऑल पाकिस्तान का फ्यूचर भी दिखाई दे रहा है कि यहाँ इकॉनमी को भी बूस्ट मिलेगा, एट द सेम टाइम इम्पोर्ट बिल भी कम होगा और ओवरऑल इलेक्ट्रिक कार्स जो हैं वो ओवरऑल फ़ायदा ही फ़ायदा दिखाई दे रहा है। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं। पहले उनको वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अहमद चुनाय साहब, आप डायरेक्टर हैं PSX के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू सर। सबसे पहले ये बताइए, ओवरऑल रिपोर्ट आपने देखी, क्या दिखाई दे रहा है फ्यूचर इलेक्ट्रिक कार्स, फिर ये हम यहाँ CNG स्टेशंस की बात करते हैं, पेट्रोलियम स्टेशंस की बात करते हैं, एक रश दिखाई देता है, पेट्रोल नहीं मिल रहा, आज प्राइस अप हो गए, प्राइस डाउन हो गए, इन तमाम चीज़ों से छुटकारे का ये हमारे एक नतीजा होगा या फिर एक फ्यूचर ही होगा ओवरऑल पाकिस्तान के लिए? देखिए, इलेक्ट्रिक कार जो हैं वो फ्यूचर है दुनिया का। आपने ये देख लिया है और आपने ये भी देख लिया है कि इसकी पूरी दुनिया में डिमांड और मांग कितनी है। इस हद तक कि जो टेस्ला का सरबराह है वो दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन गया है आज।
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپارچونیٹی ہے، پاکستان کو اس میں جلدی کود جانا چاہیے. پاکستانی جو انویسٹرز ہیں، انٹرپرنرز ہیں، انڈسٹریلسٹ ہیں یا پاکستانی جو انڈسٹریل بیرنز ہیں، ان کو چاہیے کہ آج اس پہ سیریسلی غور کریں. پرانی ٹیکنالوجی کو بتدریج ختم کریں. میں نہیں کہتا فوری طور پہ ختم کریں، ہو نہیں سکتا وہ. بتدریج ختم کریں اور نئی ٹیکنالوجی کی طرف جائیں. کہ اگر نیو ٹیکنالوجی کی طرف ابھی جاتے ہیں تو اس میں کتنا ٹائم لگے گا وہاں پر پورا امپلیمنٹ ہونے پہ؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان میں کم از کم 4 سے 5 سال لگیں گے. یو کے نے 2020 کی ڈیڈ لائن دی ہے، یو ایس اے نے بھی کچھ اسی طرح کی ڈیڈ لائن دی ہے. تو آہستہ آہستہ یہ چیزیں 2030 کی، تو ہم بھی 5-6 سال میں اس قابل ہو جائیں گے کہ ہماری سڑکوں پہ جو ہے وہ الیکٹرک کارز آپ کو موو کرتی ہوئی نظر آئیں گی. تو یہ آج وقت ہے، آج اس پہ ہم غور کر لیں. ہماری جو آٹو پالیسی آ رہی ہے اس کو بھی جو ہے اسی اینگل سے لے لیں. اور گورنمنٹ نے ویسے بھی اس کو گرین فیلڈ انڈسٹری میں لے کے گئے ہیں اور اس پہ کافی رعایت جو ہے وہ دینے کی بات کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈسٹریلسٹ کے لیے بھی یہ ون ون پوزیشن ہے. آج موقع ہے کہ اس کو اسٹڈی کریں، اس پہ ریسرچ کریں، R&D کریں اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں کہ اپنے یہاں وہ انڈسٹریز لگائیں، بجائے اس کے کہ ہم پیٹرول اورینٹیڈ یا CNG اورینٹیڈ اس قسم کی چیزیں جو ہے نا وہ اب بیک ڈراپ پہ آ جانی چاہیے. فرنٹ پہ جو ہے وہ ہمیں الیکٹرک آٹو کار انڈسٹری کو جو ہے وہ فروغ دینے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے دیکھیں آج بھی پاکستان کا 70% کنزمپشن جو ہے، امپورٹ جو ہے وہ 70% آئل بیسڈ ہے. تو آئل بیسڈ جتنی بھی چیزیں ہیں، چاہے اس میں گاڑیاں چل رہی ہوں، جہاز چل رہے ہوں، باقی چیزیں چل رہی ہوں، کہیں نہ کہیں ہمیں ٹیکنالوجی کو جو ہے وہ اپنے ساتھ ملانا پڑے گا. سولر ٹیکنالوجی اپنی جگہ پر ہے. الیکٹرک، اب یہ لوگ یہ کہیں گے کہ جی اتنی الیکٹریسٹی لائیں گے کہاں سے؟ تو سولر ٹیکنالوجی گھروں میں نہیں ہوتی، آپ اس کی بات کرتے ہیں، لائٹ چلی جاتی ہے. ایک دفعہ کا کیپٹل انویسٹمنٹ ہے. گھروں میں سولر پینل لگیں گے جس کے ذریعے الیکٹرک کار جو ہیں وہ صبح ریفل ہوں گے اور لوگ اپنی ضرورت کے مطابق اس کو استعمال کریں گے. تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. ایگزیکٹلی سر. اچھا، آٹو پالیسی بھی آ رہی ہے، کیا امکانات ہیں؟ کس ٹائپ کی پالیسی ہوگی؟ کیا فیورز دیے جائیں گے؟ دیکھیں اب تک ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے جتنی بھی اسکیمز اناؤنس کی ہیں وہ بڑی پروگریسو کی ہیں، بڑی حوصلہ افزا کی ہیں، انڈسٹریلسٹ کو بینیفٹ پہنچانے کے لیے کی ہیں. تو اس میں بھی یہی امید ہے کہ انشاءاللہ یہ پالیسی جو ہے وہ ہمارے انڈسٹریلسٹ کے لیے، ہمارے انٹرپرینرز کے لیے ون ون پوزیشن ہوگی. اور اسی بیسکس کو ہمیں فالو کر کے آگے چلنا چاہیے کہ جتنی اچھی پالیسی آئے گی اتنا زیادہ انسینٹیو آئے گا. اس وقت ملک میں ایک بڑا بوم آیا ہوا ہے کیپٹل انویسٹمنٹ کا، چاہے وہ ٹیکسٹائل مشینری میں ہو، چاہے دوسری مشینریز میں ہو. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو امپورٹ بل ہے وہ 32% جو ہے وہ بڑا ہے اس 6 ماہ میں. تو وہ کیوں بڑھا ہے؟ وہ اس لیے بڑھا ہے کہ زیادہ تر امپورٹس ہو رہی ہیں مشینریز کی، اور یہ مشینری کی امپورٹس جو ہیں بتدریج جب آئیں گی پاکستان میں، لگیں گی، انسٹالیشن ہوگی، آپریشن میں آئیں گی، تو جو ہم بات کر رہے ہیں بے روزگاری ختم کرنے کی، وہ یہ ایک سلوشن ہے کہ بے روزگاری بھی ختم ہوگی، موومنٹ آف کیپٹل بھی ہوگا، ہماری اکنامکس بھی بہتر ہوں گی، اکنامیز آف اسکیلز بھی آئیں گی، اور ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاورٹی ایلیویشن جس پہ ہم بات کرتے ہیں وہ یہاں امپلیمنٹ ہو جائے گا. وہ یہاں امپلیمنٹ ہوتا ہوا دکھائی دے گا. لیٹس کم ٹو دی اسٹاک مارکیٹ. میں چاہوں گی کہ انٹرنیشنل ریلیشن سے پہلے اسٹاک مارکیٹ کے بارے میں بات کروں. اوور آل کیا دکھائی دے رہا ہے؟ بہت ہی اچھی پوزیشنز ہیں. 45,500 ابو سائیکولوجیکل بیریئر آج کلوزر آئے. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا کہ جب میں پچھلے پروگرام میں آیا تھا تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ انشاءاللہ اینڈ دسمبر آپ 45,000 کے لگ بھگ دیکھیں گے، اور وہ سامنے آ گیا آپ کے. اور اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم بڑی تیزی سے آج کے پروگرام میں پھر آپ یہ بھی بتا دیں کہ جون فسکل ایئر اینڈ میں کیا ہوگا لیول مارکیٹ کا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں ہم سارے ریکارڈز توڑ دیں گے. ہماری جو 53,000 کا ریکارڈ ہے وہ بھی انشاءاللہ ٹوٹ جائے گا. تو میں آپ کو صحیح ایگزیکٹلی تو پریڈکٹ نہیں کر سکتا، لیکن اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جو ایک سائیکولوجیکل بیریئر جس کو ہم کہتے ہیں ٹاپ کا 53,000 سم تھنگ پوائنٹس کا، وہ بریچ ہو جائے گا اور ہم آگے کی طرف جائیں گے. دیکھیں دو باتیں ہیں اس وقت، پوائنٹس کی بات نہیں ہے اس وقت، شیئر کی ویلیو کی بڑھنے کی بات نہیں ہے اس وقت، بات ہے کاروبار کی کہ کاروبار کتنا ہو رہا ہے. آپ جو والیومز دیکھ رہے ہیں وہ آل ٹائم ہائی والیومز کی طرف ہم جانے والے ہیں، اور اتنے بڑے والیومز کے ساتھ مارکیٹ جو ہے وہ ہمیشہ پراسپر کرتی ہے. تو یہ ضروری نہیں کہ روزانہ شیئرز کے دام بڑھتے جائیں، مگر یہ ضروری ہے کہ مارکیٹ میں آج تو فارنرز بھی بائنگ کرتے ہوئے دکھائی دیے ہیں. $23 ملین کی بائنگ ہو چکی ہے ان کی جانب سے. ہے. اور پھر دیکھیں ایک پیراڈائم شفٹ جب سے آیا ہے، جب سے یہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ آئے ہیں اور اس میں پیسے بہت آئے ہیں پاکستان میں، اور پیسے آئے ہیں ساتھ ساتھ لوگوں نے اسٹاک میں انویسٹ کیا ہے، اور وہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کی ایک بڑی زندہ مثال ہے کہ جہاں ایز آف ڈوئنگ بزنس ہوگا وہاں پر انویسٹمنٹ آئے گی، وہاں پر جو ہے اکنامی جو ہے وہ ہماری رن کرے گی. یہ ایک میں سمجھتا ہوں گولڈن
اپارچونٹی بھی ہے اور ایک بہت ہی زبردست مثال ہے کہ اس مثال میں ہم پاکستان میں اکنامک بوم دیکھ رہے ہیں, انویسٹمنٹ آتا ہوا دیکھ رہے ہیں. دنیا میں کہیں بھی جو ہے وہ کسی بھی اکاؤنٹ میں 6-7% اس کرنسی میں نہیں ملتا. پاکستان میں 7% آپ آفر کر رہے ہیں ڈالر پہ اور 11% تقریباً پاکستانی کرنسی میں آفر کر رہے ہیں, اور پھر یہ بھی آپ کو ایڈوانٹیج ہے کہ آپ ڈالر میں پیسے واپس لے جا سکتے ہیں. تو اس سے بہترین سکیم پاکستانیوں کے لیے ون ون پوزیشن کبھی نہ آئی نہ کبھی آ سکتی ہے. بہت میں سمجھتا ہوں کہ رائٹلی اور ٹائملی میجرز لیے گئے. اس سال 2020 کے فسکل ایئر کے سٹارٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں پازیٹیو نوٹ دکھائی دے رہا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم سر, ایٹ دا سیم ٹائم روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ جیسا انیشیٹو لیا گیا, تو لوکلز پاکستانیوں کے لیے بھی انسٹنٹ پیمنٹ جو ایک اکاؤنٹ ہے یا انسٹنٹ پیمنٹ سسٹم ہے وہ لانچ کیا گیا. پلیز اس کے بارے میں بتائیے. دیکھیں اس میں بھی میں سمجھتا ہوں یہ آن لائن اکاؤنٹس ہیں جو کھلیں گے. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ تو آف شور پاکستانیز کے لیے تھے, انسٹنٹ اکاؤنٹ پاکستان میں رہنے والوں کے لیے ہیں, تو ان کے لیے بھی ایز آف ڈوئنگ بزنس ہو جائے گا. ان کو جو ہے وہ ایک کمبرسم پروسیجر جو اکاؤنٹ کھولنے کے لیے کرنا پڑتا ہے. میں اپنی مثال دیتا ہوں, میں نے لاسٹ ویک ایک نئے بینک میں اکاؤنٹ کھولنے کے لیے بات کی, تو ابھی تک اس کے پروسیجرز ہی چل رہے ہیں, اس کے سگنیچرز ہی چل رہے ہیں, اور وہ مکمل ہو کر لاسٹ ویک اگر چلے گئے ہیں تو پھر ایک ہفتہ تک بینک اپنی ڈیو ڈیلیجنس کر رہا ہے کہ آیا اس کا اکاؤنٹ کھولنا ہے یا نہیں کھولنا. سر ایٹ دا سیم ٹائم یہاں پر جب اکاؤنٹس اتنے کھل جاتے ہیں, گولا گنڈا اور ڈفرنٹ جو ہے وہ اکاؤنٹس سامنے آ جاتے ہیں, فالودہ اور یہ گون آر دا ڈیز, وہ اب ساری چیزیں ختم ہو گئی ہیں. تو اس کی وجہ سے یہ چیزیں ضروری بھی تو ہیں. ہم ایف اے ٹی ایف میں ابھی بھی تو موجود ہیں, تو یہ ساری چیزیں بھی تو ضروری ہیں. اس پہ موجود ہیں, لیکن میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ گون آر دا ڈیز, اب ایسے اکاؤنٹ نہیں کھل سکتے. گولا گنڈا اور چکر گندی والوں کے بالکل ان کے بھی کھلنے چاہیے, میں منع نہیں کرتا, لیکن نہیں وہ اتنے زیادہ پیسے جو انہیں خود ہی نہیں پتا. ہاں ان کے بھی جو ہے نا جائز اکاؤنٹ کھلنے چاہیے, جو ان کے جائز اماؤنٹ ہے. میں بے نامی اکاؤنٹ ان کے نام میں کھول کر اپنے پیسے وہاں آپ جمع نہیں کر سکتا, اس لیے کہ ظاہر اکاؤنٹیبلٹی ہے کہ آپ نے اگر اپنے جائز پیسے کمائے ہیں, چاہے 100 ملین کمائے ہیں, چاہے 1 کروڑ روپے کمایا ہے, تو اس کا پروف موجود ہے اور آپ نے وہ اکاؤنٹ میں ڈالے ہیں, ٹھیک ہے, فیئر انف, اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن جہاں آپ بے نامی اکاؤنٹ کھول کے دوسرے کی ٹرانزیکشن اپنے پاس ڈالتے ہیں اور وہ اپنا نان ٹیکس پے اکاؤنٹ ہوتا ہے, تو اس میں تکلیف ہوتی ہے. ظاہر ہے اس میں ملک کا بھی نقصان ہے, پھر اس میں منی لانڈرنگ کا بھی ایسپیکٹ آ جاتا ہے, پیسے ٹیررزم کے لیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں. تو ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے اب ایک سسٹم کے تحت ہمیں چلنا پڑے گا, اور کریڈٹ جاتا ہے اس گورنمنٹ کو کہ انہوں نے اس سسٹم کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اس بات کی پریشانی نہیں کہ کام بند ہو جائے گا, کوئی پریشانی نہیں ہوئی ان کو, لیکن کام میں سمجھتا ہوں پہلے سے دگنا ہو گیا ہے اور بہتر ہو گیا ہے. سر تو انسٹنٹ پیمنٹ سسٹم میں پھر کوئی ایسے اگر آگے پیچھے ہو گیا تو پھر دیکھیں اس میں اپنے اس کے چیک اینڈ بیلنسز ہیں, اور اس چیک اینڈ بیلنسز کے ساتھ ہی وہ اکاؤنٹ کھل سکتے ہیں. اگر آپ کے اس میں چیک اینڈ بیلنسز بالکل ٹھیک ہیں اور آپ نے اپلائی کیا ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی ٹائم لگے گا. آج پرائم منسٹر صاحب نے اس کو انوگریٹ کیا ہے. ظاہر ہے یہ سسٹم بنتے بنتے 1-2 ہفتے میں لوگوں کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح اکاؤنٹ کھلتے ہیں, اور پھر اس میں اگر کوئی فلاز ہوں گے تو وہ ڈیفینیٹلی ریموو ہوں گے. سارٹ آؤٹ کیا جائے گا. تو ہم اس کو آج پازیٹیولی لے لیں کہ جی یہ ایک پبلک کے لیے, ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لیے ایک بہت بڑا قدم ہے, جس کو ہم فالو کریں, اور جس میں اگر کوئی ڈسکرپنسی ہے تو اس کی پوائنٹیشن کر کے اس کو ٹھیک کروا لیں, اس میں کوئی ایشو نہیں. سر اکانومک پوائنٹ آف ویو سے بات کرتے ہیں, اوور آل کیا دکھائی دے رہا ہے؟ کچھ ریزگنیشن بھی آئے ہیں, اس کا کیا امپیکٹ تو نہیں ہوگا کچھ نیگیٹو؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا, یہ حکومت ہے, حکومت بہت بڑی ہوتی ہے, اس میں 2-4 لوگ آگے پیچھے ہو جائیں, 1-8 لوگ آگے پیچھے ہو جائیں تو کوئی ایشو نہیں ہے اس میں. اور ظاہر ہے کہ جو لوگ اس سسٹم کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیٹیبلٹی لیول پہ نہیں لا سکتے, وہ نہیں چل سکتے, تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اگر کوئی ایک جاتا ہے تو دوسرا اس سے بڑھ کر آ سکتا ہے, دوسرا اس سے بڑھ کے جو ہے یہاں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں. میں سمجھتا ہوں دیکھیں پالیسیز گورنمنٹ نے دینی ہوتی ہیں, میں ایز این انڈیویجول اپنی پالیسی نہیں امپلیمنٹ کرا سکتا, لیکن کلیکٹیولی ضرور کر سکتا ہوں. میں آپ کو یہاں پاز کروں گی, ابھی ہم چلتے ہیں بریک کی جانب. اسٹے ٹیون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे ओवरऑल मार्केट की परफॉर्मेंस और जो इकोनॉमिक सूरत हाल चल रही है, कंडीशन चल रही है। हमारे साथ अहमद चनाय साहब मौजूद हैं, उनसे मजीद बात करते हैं। सर, अब क्या दिखाई दे रहा है ओवरऑल इकोनॉमिक कंडीशन और ट्रिगर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें? 2021 का आगाज़ भी पॉजिटिव नोट पे हुआ है, मार्केट ने भी बहुत अच्छे से वेलकम किया है। एट द सेम टाइम इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन भी बढ़ती जा रही है, वॉल्यूम्स भी अच्छे जनरेट हो रहे हैं। तो ये तो एक चीज़ की ज़मानत दिखाई दे रही है कि अब मार्केट के अंदर वो पोटेंशियल मौजूद है। फंडामेंटली कहाँ देख रहे हैं मार्केट को? देखिए, फंडामेंटली हमारी मार्केट बिल्कुल ठीक है। हम हमेशा से कहते हुए आए हैं, जब 27,000 पॉइंट पे था उस भी हम कहते थे कि फंडामेंटली बहुत बड़ा स्कोप है। और आज भी जिन रेट्स पे ये मार्केट है, जिन रेट्स पे हमारे स्क्रिप्ट्स हैं, उसमें बड़ी अच्छी गुंजाइश मौजूद है। और हम अभी भी अगर देखें तो मार्केट में बड़ा स्कोप है। मैं अपना ज़ाती ख्याल बता रहा हूँ कि इसमें लोगों की अभी भी दिलचस्पी जो है वो बरकरार रहेगी और एक ट्रेडिंग वॉल्यूम आएगा। आप रोज़ माल ख़रीद सकते हैं, रोज़ माल बेच सकते हैं। प्लस जो स्क्रिप्ट आप समझते हैं कि वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे, आप दूसरे स्क्रिप्ट की तरफ डाइवर्ट हो सकते हैं। तो ये एक पूरा मैं समझता हूँ साइंस है जिसको फॉलो करनी है। फिर दूसरी एक बात हमने हमेशा ये कही है कि देखें, लोग आंख बंद करके इन्वेस्टमेंट ना करें, वो थोड़ा सा R&D कर लें, रिसर्च कर लें कि किन शेयर्स में जो है वो अच्छा बेनिफिट मिल सकता है, कौन सी कंपनियां बेहतर परफॉर्म कर रही हैं और कौन सी कंपनियों में अच्छा जो है रेवेन्यू जनरेशन। ये तीनों चीज़ें बेसिक इंपॉर्टेंट है। लोगों को पता ही नहीं होता, कंपनियां बंद होती हैं और उन कंपनियों के शेयर खरीद लेते हैं, फिर ये समझते हैं कि जी शेयर ऊपर चले जाएगा, फिर रोते पीटते हैं। तो फिर तो ये तो होगा। आप कोई भी कारोबार कर रहे हैं, ये भी एक कारोबार है, तो सोच समझ के करें, इस पे स्पेकुलेशंस पे मत जाए। लोग स्पेकुलेशंस को ज़्यादा इसमें प्रेफर करते हैं, इसी वजह से नुकसान उठाते हैं। अगर आप स्पेकुलेशन की तरफ ना जाएं और अपने यहाँ सोच समझ कर उन कंपनीज़ की तरफ जाएं जो बेहतर परफॉर्म कर रही हैं, तो मैं आपको गारंटी करता हूं कि खुदा न खास्ता आप कभी नुकसान नहीं उठाएंगे। और फिर लॉन्ग टर्म विजन के साथ जाएं, लॉन्ग टर्म कमिटमेंट के साथ जाएं। शॉर्ट टर्म विजन में आप दूसरा कारोबार करते हैं तो कहते हैं 2-3 साल बाद हमें नफ़ा आना शुरू होगा, और इस कारोबार में अगले दिन आप ये समझते हैं कि मुझे नफ़ा आ जाएगा, तो नहीं आएगा। थोड़ा सा इंतजार। जो डे ट्रेडर हैं वो भी बहुत एक्सपीरियंस्ड हैं, उन्होंने भी बहुत बर्न की हैं फिंगर्स, उसके बाद वो एक्सपीरियंस्ड हुए हैं और फिर मार्केट के अंदर आए। तो डे ट्रेडर भी मार्केट की ब्यूटी है, बट
फिर भी वो भी जो है वो ऐसा नहीं है कि अब एक्सपीरियंस हो गए हैं तो उनका जो है वो जादू से ही चल जाएगा, ऐसा नहीं होता। वो भी लक होता उसमें भी कोई बेसिक्स पैरामीटर्स होते हैं। फिर देखिए, मैंने हमेशा कहा है कि स्टॉक मार्केट बड़ी सेंसिटिव मार्केट है, और इस सेंसिटिव मार्केट के अंदर जो कुछ मुल्क में या इंटरनेशनली हालात रोनुमा होते हैं उसका इफेक्ट इस मार्केट पे ज़रूर आता है, चाहे कोई भी डिसीजन हो। कोविड की ही एग्जांपल अगर हम ले लें तो बहुत जब बड़ी एग्जांपल स्टार्ट है हुआ था कोविड तो की। दुनिया में कहीं कोई हंगामे होते हैं तो भी इफेक्ट आ जाता है, दुनिया में कहीं जो है वो कोई ब्लास्ट होता है तो भी उसका इफेक्ट आ जाता है, पाकिस्तान में कहीं अच्छी बुरी खबर आ जाती है तो भी उसका इफेक्ट आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें मार्केट का एक हिस्सा हैं, और जब भी मैं कहता हूँ कि लॉन्ग टर्म विजन के साथ कि आज की खबर से आज के शेयर का स्क्रिप्ट गिर जाना जो है वो कोई माने नहीं रखता। जाहिर है थोड़े दिनों बाद फिर नॉर्मलाइज हो जाएगा, तो अगर आपका लॉन्ग टर्म विजन होगा तो जो नॉर्मलाइजेशन पीरियड है वो आप समझ लें कि आपका एक वो पीरियड है जिस पे आपको इंतजार करना है, इसके बाद मार्केट फिर अपनी सही सिमत पे चली जाएगी। अच्छा सर, इंटरनेशनली कुछ बात करते हैं। क्या दिखाई दे रहा है, यूएस इलेक्शन तो ओवर हो गए लेकिन उसके असरात अभी तक आ रहे हैं, क्या इम्पैक्ट फाइनली दिखाई दे रहा है? जो बाइडेन की पॉलिसी भी ग्रीन पॉलिसी है। देखें, ट्रम्प साहब जो है, प्रेसिडेंट ट्रम्प साहब जो है वो हार गए हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है। उन्होंने बड़ी कोशिश की मुख्तलिफ, तो वहाँ भी क्यों निकाला वाली पॉलिसी दिख रही है? देखिए, मैं ये तो नहीं कहूँगा क्यों निकाला, लेकिन उन्होंने जो कुछ लीगली हो सकता था वो काम करने की कोशिश की। उनके सपोर्टर्स ने कल एक बहुत बड़ा हंगामा भी किया, और वो हंगामा किया कि जो अमेरिका की तारीख में बदतरीन वाक़या कहलाता है कि कैपिटल हिल में जाकर इस तरह कब्ज़ा कर लेना, इस तरह बैठ जाना, टीयर गैस होना, लोगों का ज़ख्मी होना, लोगों का जाँ भाग होना। और फिर शाम को प्रेसिडेंट ट्रम्प खुद आए और उन्होंने कहा कि जी मैं इसको कंडेम करता हूँ, और उन्होंने पहली दफ़ा अपनी डिफीट को एक्सेप्ट किया कि मैं ट्रांजिशन पीरियड में हूँ, और इंशाल्लाह अगले 2 हफ्ते में ये ट्रांजिशन पीरियड पूरा हो जाएगा और मैं अपना पीसफुल हैंड ओवर कर दूंगा अपना चार्ज। तो ये एक पॉजिटिविटी है उनकी तरफ से, और उन्होंने आखिरकार एक्सेप्ट कर लिया कि अच्छा मैं हार गया हूँ, अब जो है वो नया सदर आके टेक ओवर कर ले विद इन द टाइम फ्रेम जो है, जो मैं समझता हूँ 20 जनवरी से पहले वहाँ हो जाएगा, या 20 जनवरी को। सर क्या दिखाई दे रहा है डॉलर के, क्या कोई अप्रिसिएशन मजीद कोई विटनेस करेंगे देखिए, फ्यूचर में, या अभी तो अमेरिकन हमेशा नई गवर्नमेंट को, चाहे वो कोई भी हो, उसको वेलकम करते हैं, और आप डाउ जोन्स की पोजीशन देख रहे हैं कि नई गवर्नमेंट को वेलकम किया जा रहा है, और अच्छी बात है मैं कहता हूँ, और लोगों को में एक पॉजिटिविटी आती है। प्रेसिडेंट ट्रम्प की पॉलिसी जो है वो अमेरिकन के लिए बड़ी प्रोग्रेसिव थी, और वो अमेरिका फर्स्ट की पॉलिसी पे थे। इसी तरह मैं समझता हूँ कि बाइडेन साहब भी जो हैं वो अमेरिका को और पूरी दुनिया को साथ लेकर चलने की हामी है। थैंक यू सो मच अहमद चनाई साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। जल्दी जल्दी हमने सारी चीज़ें डिस्कस करने की कोशिश की, ओवरऑल इंटरनेशनल रिलेशन से लेके पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक कंडीशन, इंटरनेशनली ओवरऑल इसका इम्पैक्ट, और इसके साथ साथ ऑटो पॉलिसी जो ओवरऑल टॉपिक ऑफ द डे था। दैट्स ऑल। प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। वाइंड अप करने से पहले हमारे ईमेल एड्रेस नोट कर लें, विच इज़ thistalk@ptv.com.pk। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।